अच्छा शफी जान साहब, 10 से ज़ायद जो है वो फेरे लगाए गए हैं अडयाला के। अगर मैं गलत नहीं हूँ, अगर नंबर गलत हैं तो आप दुरुस्त भी कर सकते हैं। जो सोहेल अफरीदी साहब हैं उनकी तरफ से, तो ये जो 10 से ज़ायद फेरे लगे हैं उन फेरों का कोई हासिल वसूल भी नहीं था, और वो जो टाइम था गवर्नेंस का, और आपके ऊपर बहुत तनकीद ये की जा रही है कि वो वक्त जो गवर्नेंस पे लगाना चाहिए था वो फेरों पे लगा दिया और उनका कोई हासिल वसूल भी नहीं हुआ। नहीं सबा, मैंने पहले भी ये बात की है, मैं दोबारा इस बात को रिपीट कर देता हूँ। पहले तो ये फेरे की बात, ये फेरा जो लफ्ज है, मुझे जी इस पे बिल्कुल, एतराज है। आप कर आप सकते हैं विजिट कह एतराज़। सकते हैं। 10 दफा खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर अडयाला गए हैं अपने लीडर से मिलने के लिए, जो विजिट को उनका उर्दू में काम। फेरा ही कहते हैं शफी जान साहब। नहीं, पैरा जो जिस सेंस में आप पैरा कह रही हैं वो मुझे भी समझ है और आपको भी चक्कर, समझ है। जी जी। हम 10 दफा वहां जा चुके हैं, 10 दफा ही एक इलेक्टेड सीएम को अपने लीडर से नहीं मिलाया गया, जबकि अदालती हुक्म मौजूद है कि ट्यूसडे के दिन इमरान खान साहब की मुलाकात उनकी फैमिली से हो, उनकी वकला से हो, और थर्सडे को उनकी मुलाकात जो है पॉलिटिकल लीडरशिप से हो। हमारे पास अदालती हुक्म भी हाई कोर्ट का मौजूद है, जिसमें साफ वाजे लिखा गया है कि सोहेल अफरीदी साहब की मुलाकात करवाई जाए अपने कायद इमरान खान साहब से, लेकिन हुकूमत अपनी हरदर्मी पे ठहरी हुई है। हुकूमत ही गैर कानूनी और गैर आईनी काम कर रही है। अगर सोहेल अफरीदी साहब एक ही इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर हैं पूरे पाकिस्तान में, बाकी 3 लोगों को तो भर्ती किया गया या फॉर्म 47 के जरिए उनकी गवर्नमेंट बनाई गई, उसके बावजूद उनकी मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं कराई गई। गवर्नेंस की बात जहां तक है, तो मैं पहले भी इस बात को वाजे कर चुका हूं कि इस तमाम तर हालात के बावजूद, जहां पे हमें एनएफसी का अपना शेयर नहीं मिल रहा, जहां हमें पीएसडीपी में अपने शेयर नहीं मिल रहा, यहाँ पे एक मिलिट्री ऑपरेशन हमारे ऊपर इम्पोज कर दिया गया, उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नेंस पंजाब से और सिंध से बहुत बेहतर है। वादिय तीरा की आपने बात की, आज भी जो है वो वादिय तीरा में आप गए थे वहाँ पर, और जो वहाँ पर इस वक्त ज़ाहिर है मौसम की ख़राबी की वजह से जो है वहाँ वादिय तीरा के लोग जो हैं वो कुछ मुश्किलात का शिकार हैं। आपकी इंतज़ामिया, आप ख़ुद वहाँ पर मौजूद थे, पाक फ़ौज की जानिब से भी जो है वो वहाँ पर एक जो कार्रवाई है, इमदादी कार्रवाइयाँ, उसके हवाले से भी एक ख़बर जो है वो हमारे सामने आई थी। तो ये बताइएगा कि मजमूई तौर पर इस वक्त जो आपकी वहाँ पर जो लोगों को रिलीफ देने का ऑपरेशन है वो कहाँ तक पहुँचा है? बिल्कुल, वादी तीरा में मैं वज़ीर आला की हिदायत पे कि कल मैंने पूरी रात, और मीना खान अफरीदी साहब ने और अब्दुल गनी साहब ने पूरी रात रोड पे गुजारी है अपने लोगों के साथ। ठीक है। बर्फबारी की वजह से कुछ लोग वहां पे फंसे हुए थे, उनको इमदादी कार्रवाइयों के जरिए महफूज मुकामात तक मुंतकिल कर दिया गया है। सीएम सोहेल अफरीदी साहब आज वादी तीरा में मौजूद है, वो अपने लोगों के साथ है। देखिए, हम तो डे 1 से कह रहे थे कि मिलिट्री ऑपरेशन इस चीज का हल नहीं है। मिलिट्री ऑपरेशन ये 20 साल से इस सरजमीन पे कर रहे हैं। 20 साल से 22 बड़े ऑपरेशन हुए, हजारों इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए। उनका ऑडिट रिपोर्ट कहाँ है? अगर वो कामयाब है तो दहशतगर्दी खत्म क्यों नहीं हुई? दहशतगर्द क्यों बढ़ रहे हैं? इनको आबाद कौन कर रहा है? एक आता है ऑपरेशन करता है, दूसरा इनको आबाद करता है, तीसरा फिर ऑपरेशन करता है। तो कब तक खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत तो जो ये भी कह रही सरजमीन है है। कि जो केपी के गवर्नमेंट है वो खुद दहशतगर्दों को भत्ता देती है, वो दहशतगर्द जो हैं वो पीटीआई के अलावा सबके ऊपर हमले करते हैं, पीटीआई पे कोई हमले नहीं करते। ये हुकूमत की जानिब से इस इल्ज़ाम है, बयान के ऑन बाद द इस रिकॉर्ड है। इस बयान के बाद हमारे 4 लोग शहीद हो चुके हैं। ये जो गेम हमारे लिए सेट की जा रही है, जिस किस्म के ये बयानात दे रहे हैं, हमको उनके निशाने पे लाया जा रहा है। जो भी नुकसान होगा, जो ये बयानात दे रहे हैं, ये उनके जिम्मे होगा। क्या ये चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ के लोगों की शहादतें हो? क्या ये चाहते हैं कि सीएम सोहेल अफरीदी साहब पे खुदा न खास्ता कोई हमला हो, या कोई हमारे इलेक्टेड रैब को निशाना बनाया जाए? ये तो सीधे सीधे हमें उनके निशाने पे लाया जा रहा है। जहां तक दहशतगर्दों से लिंक की बात है, तो हमें कोई सबूत ये फराहम करे कि कौन से रहनुमा ने किसको बता दिया है। हम दहशतगर्दी के खिलाफ है। दहशतगर्दी पाकिस्तान की किसी भी जमीन, किसी भी सूबे की या किसी भी शहर में होती है, हम उसकी मजम्मत भी करते हैं, लेकिन दहशतगर्दी से निपटने का जो एक प्रोसेस है उस पर एतराज है। 20 साल से आप ऑपरेशन कर रहे हैं, वो सूदमंद साबित नहीं हो रहे। जब 20 साल से आपकी एक पॉलिसी नाकाम हो रही है, उस पॉलिसी को स्टिक करना है, उसी पॉलिसी पे चलना आगे भी सूदमंद साबित नहीं होगी। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी साहब ने जो है वो आज भी फ्लोरा ऑफ द हाउस पे कहा है, इससे पहले भी वो कह चुके हैं, और मुख्तलिफ वज़रा की जानिब से ये बात की जा चुकी है कि जो ऑपरेशन इस वक्त वादी तीरा में हो रहा है वो केपी गवर्नमेंट के साथ पूरी मुशावरत के साथ हो रहा है, और केपी गवर्नमेंट ने उस ऑपरेशन के लिए फ़ंड्स भी रखे हुए हैं।
اور وہ لیکن فنڈز خود صاحبہ دے اس رہے ہیں، بات تو کو میں یہ نے اس میں سے درست کون کہہ رہا ہے؟ جہاں تک فنڈز کی بات ہے یہ بارہا میں کلیئر کر چکا ہوں. طلال چودھری صاحب کا ٹریک ریکارڈ اٹھا لے، وہ ایک جھوٹے شخص ہیں، ہمیشہ انہوں نے جھوٹ کا سہارا لیا، غلط بیانی کی ہے. اس کو برتی بھی اس لیے کیا گیا کہ آپ الزامات کی بارش کریں، بے بنیاد الزامات لگائے لوگوں پہ. اس کی ڈیوٹی یہ ہے. جہاں تک فنڈز کی بات ہے تو 4 ارب کی جو بات ہو رہی ہے وہ لوگوں کی فیسیلیٹیشن کے لیے ہو رہی ہے. آپ ایک زبردستی امپوز کر رہے ہیں ہمارے اوپر ملٹری آپریشن، جس سے انخلا، جبری انخلا ہو رہا ہے. کیا آپ ہم اپنے لوگوں کو بے سر و سامان چھوڑ دیں اس سخت راتوں میں، ان کو سڑکوں پہ چھوڑ دیں؟ کیا ان کی فیسیلیٹیشن کے لیے جو فنڈ ہم نے دیے ہیں کیا ان کو ہم فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے؟ ٹھیک ہے، یہ ہمارے لوگ ہیں، ہمارا مینڈیٹ ہے، ہماری حکومت ہے، ہماری ذمہ داری ہے. ہم ان کو ہر طریقے سے کیڈر کریں گے، ہم کسی چیز کی کمی نہیں چھوڑیں گے. یہ فنڈ ان کی فیسیلیٹیشن کے لیے صوبائی حکومت نے کیبنٹ سے پاس کروایا ہے. یہ چیز بارہا ہم کہہ چکے ہیں. ہم کسی ملٹری آپریشن میں نہ ہمیں اعتماد ملی گیا ہے، نہ ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں، نہ ہی ملٹری آپریشن اس چیز کا حل ہے. اچھا آخری سوال شفیع جان صاحب، کوئکلی یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کو مسلسل تیسری بار کے پی کے میں حکومت ملی ہے، اور اب جب ہم گورننس پہ سوال اٹھاتے ہیں، ہم آپ سے سوال کرتے ہیں تو جواب یہ ملتا ہے کہ ہمیں تو فنڈز نہیں ملے، ہمارے ساتھ جو ہیں وہ مسائل ہیں، وہاں دہشت گردی ہے، وہاں پر امن و امان کی صورتحال ہے. ساری باتیں اپنی جگہ درست ہیں، لیکن پھر بھی گورننس کا سوال تو پی ٹی آئی سے ہی ہوگا. اس کی بہتری کے لیے کیا کوئی کرنے کے لیے روڈ میپ آپ کے ذہن میں ہے؟ اس کے حوالے سے آپ ایک ویل انفارمڈ جرنلسٹ ہیں پاکستان کی. انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ آپ کے سامنے ہے. جی اس کے ساتھ ساتھ باقی جو جی ڈی پی کی بات ہو رہی، جو گروتھ کی بات ہو رہی ہے، اس میں بھی خیبر پختونخوا آگے ہیں. تو وہ رپورٹس کے مطابق اور گورننس کی جو رپورٹس ہیں اس میں خیبر پختونخوا ٹاپ پہ ہے. میں تو بارہا چیلنج کر رہا ہوں، آپ کی تواصل سے چیلنج کر رہا ہوں کہ آئیں بیٹھتے ہیں، موازنہ کرتے ہیں، ان کو کتنے فنڈز ملے، ہمیں کتنے فنڈز ملے، ہم نے ان فنڈز کا کیا کیا، انہوں نے کیا کیا، ہم نے کیا چیزیں اس صوبے میں بہتر کی، انہوں نے اپنے صوبے میں کیا بہتری لائی. آئے مناظرہ کرتے ہیں، کون بہتر ہے یہ قوم فیصلہ کرے. شفیع جان صاحب، 100 روز مکمل ہو گئے ہیں جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں ان کی حکومت کو. تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جو تمام تنقید روز اول سے کی جا رہی تھی، کبھی دہشت گردی کی گفتگو ہوتی تھی، کبھی منشیات کے الزامات لگتے تھے، تو ان سب الزامات کے دوران آپ کچھ ڈیلیور کر پائے ہیں؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ. ہم منڈے کو انشاءاللہ ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، ایک پریس بریفنگ دیں گے جی جس میں سی ایم سہیل آفریدی صاحب خود ہوں گے، اور ہم اپنی پہلے 100 دن کے جتنے ہمارے انیشیٹیوز ہیں وہ میڈیا کے سامنے رکھیں گے کہ ہم نے کیا کیا انیشیٹیوز لیے، ٹھیک اور ہے. اپنے 3 سال کا وے فارورڈ پوری خیبر پختونخوا اور پاکستانی عوام کے سامنے رکھیں گے اور میڈیا کے سامنے رکھیں گے کہ ہم نے اگلے 3 سال میں کیا کرنا ہے اور ہم نے اگلے 3 سال میں کیا اچیو کرنا ہے. اپنے 100 دن جو ہم نے وہاں یہاں کی پرفارمنس تھی، جو انیشیٹیوز تھے وہ، اور اس کے ساتھ اگلے 3 سال کا وے فارورڈ پوری میڈیا کے سامنے رکھیں گے. وہ جو علی امین گنڈا پور کے 1 سال 8 مہینے کی جو پالیسیز تھیں وہ چلے گئے، پھر ان کے بعد جو ہے وہ سہیل آفریدی صاحب نے چارج لے لیا. تو اب آپ کو لگتا ہے کہ جو علی امین گنڈا پور صاحب کی پالیسیز ہیں، اب سہیل آفریدی صاحب کی پالیسیز ان کا تسلسل ہیں یا بالکل انہوں نے الگ سے کوئی ٹریک لیا ہے؟ دیکھیں، جہاں تک علی امین گنڈا پور صاحب کی تبدیلی کی بات ہے یا ان کے دور کی بات ہے، تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہمیں یہ صوبہ ملا تھا تو ہم یہاں پہ ڈیفالٹ ہونے کے قریب تھے. 15 دن کی تنخواہ ہمارے پاس تھی. پھر یہاں اب 2 سال میں ہماری اکنامک سچویشن یہ ہے کہ ہم سرپلس بجٹ دے رہے ہیں.